बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन कराम, आज 12 अप्रैल है और दिन है बुध का। जिस खबर का इंतजार पूरी पाकिस्तानी कौम कर रही थी, जिस खबर का इंतजार 10 अप्रैल रात 12 बजे के बाद से किया जा रहा था, वो खबर अब से कुछ देर पहले आ गई है। 2 दिन की खामोशी के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तूफान आ गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से तहलका खेज खबर आ गई है, जिस खबर का इंतजार दुनिया भर में जहां जहां पर भी पाकिस्तानी मौजूद थे वो इस खबर का इंतजार कर रहे थे कि कब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर तौहीन अदालत लगाएगी। मैंने बार बार अपनी वीडियोस के अंदर बताया था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत तौहीन अदालत से बच ही नहीं सकती। अगर किसी का यह ख्याल था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के ऊपर तौहीन अदालत नहीं लगेगा, इलेक्शन ना करवा कर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म ना मानकर शहबाज शरीफ की हुकूमत बच जाएगी, ये पूरी काबीना बच जाएगी, तो वो गलत ख्याल था। अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से अब तक की सबसे बड़ी खबर, वो खबर जिसने शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए अगले 2 दिनों के अंदर उनकी छुट्टी कंफर्म कर दी है। यानी 48 घंटों के अंदर शहबाज शरीफ की हुकूमत घर जा रही है। ना सिर्फ शहबाज शरीफ की हुकूमत घर जा रही है, बल्कि वो पूरा मंसूबा जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को कमजोर करने के लिए बनाया गया, वो पूरा मंसूबा जो चीफ जस्टिस उमर अताब बंदियाल को कमजोर करने के लिए बनाया गया, अब से कुछ देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वो पूरा प्लान नाकाम बना दिया। शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए अगले 48 घंटे तहलका खेज होने जा रहे हैं। तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हो चुकी है। 4 वुज़रा को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तलब कर लिया गया है। कल जुमेरात है, परसों जुमा है। जुमे का दिन एक दफा फिर शहबाज शरीफ के लिए, मुस्लिम लीग नून के लिए कयामत खेज होने जा रहा है। तमाम तर तफसीलात मैं आपको बताता हूं। पहली इंपॉर्टेंट बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो पार्लियामेंट ने मंजूर किया था, मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भिजवाया गया। सदर मुमलिकत ने दस्तखत नहीं किए, वापस पार्लियामेंट को भिजवा दिया। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने उस प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल के ऊपर 8 रुकनी बेंच बना दी है। चीखें निकल रही हैं इस टाइम शहबाज शरीफ की हुकूमत की, उनके मनपसंद सहाफियों की, वो पूरा ग्रुप, पूरा गैंग जो इस टाइम शहबाज शरीफ की हुकूमत की सहूलतकारी कर रहा है, उसकी चीखें निकल रही हैं, चूंकि वो 8 जजेस इस बेंच का हिस्सा हैं जिन्होंने इस बिल को, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल को, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात को कम करने वाले बिल को उड़ा कर रख देना। वो मैं आपको बताता हूं कि उस बेंच के अंदर कौन कौन शामिल है। उससे इंपॉर्टेंट बात यह है कि हर जगह पर यह सवाल किया जा रहा था कि जनाबे वाला तौहीन अदालत हो चुकी है। 10 अप्रैल की रात 12 बजे तक सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने मोहलत दी थी वजारत खजाना को कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को 21 अरब रुपए का फंड जारी किया जाए। अभी तक वो फंड जारी नहीं हुआ था, तो फिर तौहीन अदालत की कार्रवाई क्यों शुरू नहीं हुई। मैं बार बार अपनी वीडियोस में बता रहा था कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अताब बंदियाल बड़ा सोच विचार करके चल रहे हैं। फूंक फूंक के कदम उठाया जा रहा है ताकि जब वो ये फैसला दें तो उसके ऊपर एतराज कोई ना कर सके। कल एक कोशिश की गई, जस्टिस काजी फायद ईसा से मुलाकात की गई, वो तमाम जजेस जिन्होंने इख्तिलाफी नोट लिखा उनसे मुलाकात की गई, लेकिन आज जो बेंच बनाया गया, आज जो तौहीन अदालत कार्रवाई के लिए समाअत जुमे वाले दिन मुकर्रर की गई, उससे यह अंदाजा हो गया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अताब बंदियाल अब फुल एक्शन में आ चुके हैं। डंडा चल गया है। 8 जजेस ने पांसा पलट दिया है। 4 वफाकी वुज़रा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तलब कर लिए गए हैं। तौहीन अदालत लगने जा रहा है। शहबाज शरीफ के पास आखिरी 48 घंटे रह चुके हैं। होगा क्या, आज से 2 दिन बाद पता चल जाएगा। मामला ये है कि तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू होगी। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक दरखास्त जमा करवा दी है, तफसीली दरखास्त के। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने वजारत खजाना से फंड्स मांगे थे, वजारत खजाना ने फंड्स जारी नहीं किए। अब जो है वो सुप्रीम कोर्ट जाने और वजारत खजाना जाने। वजारत खजाना के जो सेक्रेटरी हैं, यानी सेक्रेटरी खजाना, वो इस टाइम अमेरिका में है। मैंने कल भी एक वीडियो में आपको बताया था, वो अचानक अमेरिका रवाना हो गए। लिहाजा अब वजीर खजाना इसहाक डार को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में बुलाया जाएगा। ना सिर्फ वजीर खजाना को, बल्कि उनके साथ वजारत दाखिला में से किसी सेक्रेटरी दाखिला को, वजारत दिफा में से सेक्रेटरी दिफा को, यानी 3 या 4 अफसरान जिनकी जिम्मेदारी थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को फंड्स फराहम करना, सिक्योरिटी फराहम करना या मुआवनत करना इलेक्शन के हवाले से, उन तमाम तर अफसरान को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तलब कर लिया। बहरहाल ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी है, चूंकि हर जगह पर मुझसे भी ये सवाल किया जा रहा था कि जनाब इतने दिन गुजर गए, ना रात को अदालतें खुली, ना चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान एक्शन में नजर आ रहे हैं। मैंने आज सुबह एक वीडियो में आपको बताया था कि
اعتزاز احسن نے جو تمام تر پاکستان کے وکلا کو سپریم کورٹ پہنچنے کا حکم دیا تھا یا ہدایت کی تھی یا ان کو کہا تھا کہ سپریم کورٹ سے اظہار یکجہتی کے لیے سڑکوں پر نکلیں، اس نے آج بہت بڑی سپورٹ چیف جسٹس آف پاکستان کو دی ہے۔ جتنی بڑی تعداد میں آج وکلا پہنچے تھے، یہ نوٹس ہونا ہی تھا، توہین عدالت کی کارروائی شروع ہونی تھی، لیکن آج ایک تیر سے دو شکار ہوئے ہیں۔ ایک تو توہین عدالت کی کارروائی شروع ہو گئی ہے، دوسری طرف جو سپریم کورٹ آف پاکستان کے چیف جسٹس کے اختیارات کم کرنے کا بل تھا، اب وہ بھی اڑنے جا رہا ہے۔ یعنی یہ جو پورا پلان کیا گیا تھا کہ چیف جسٹس از خود نوٹس نہیں لے سکے گا، چیف جسٹس کے اختیارات کم کر دیں گے، سپریم کورٹ آف پاکستان اس بل کو بھی اڑانے جا رہا ہے۔ اسی وجہ سے بڑی چیخیں نکل رہی ہیں۔ پہلے آپ وہ نام دیکھ لیجئے کہ کون کون اس بینچ کے اندر شامل ہے۔ عمر عطا بندیال صاحب ہیں چیف جسٹس آف پاکستان، وہ اس کی سربراہی کریں گے۔ ان کے ساتھ جسٹس اعجاز الاحسن ہیں، جسٹس منیب اختر ہیں، جسٹس مظاہر علی نقوی ہیں، جسٹس محمد علی مظاہر ہیں، جسٹس عائشہ ملک ہیں، جسٹس حسن اظہر رضوی صاحب ہیں، جسٹس شاہد وحید صاحب ہیں۔ یعنی یہ 8 رکنی بینچ ہے، لارجر بینچ، جو اب جمعے والے دن اس کیس کی سماعت کرے گا کہ جو سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اختیارات کو کم کرنے کے لیے ایک متنازع قسم کا بل جو ہے وہ سپریم پارلیمنٹ سے پھر سینٹ سے منظور کیا گیا، اس کی حیثیت کیا ہے، کیا وہ بل پاس ہونا چاہیے یا سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو اڑا دے گی۔ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اس کو اڑا دیتی ہے اور فیصلہ اس بل کے خلاف آ جاتا ہے تو چیف جسٹس آف پاکستان کے اختیارات کو کم کرنے کا جو شہباز شریف کی حکومت کا پورا پلان تھا، منصوبہ تھا، وہ ناکام ہو جائے گا۔ اب یہ الٹی گنتی لگ رہی ہے کہ شروع ہو چکی ہے، یعنی جمعرات کا دن اور جمعے کا دن، یہ 2 دن ڈو اینڈ ڈائی ہوں گی۔ آپ کو یاد ہوگا منڈے والے دن سے میں بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ جو آن گوئنگ ویک ہے، یہ جو ہفتہ ہے، اس کے اندر سب کچھ ڈیسائیڈ ہو جائے گا۔ گو کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو طوفانی خبر ہے وہ 2 دن بعد آئی، یہ 2 دن پہلے آ جانی چاہیے تھی، لیکن میں آپ کو بار بار یہ بتا رہا تھا کہ پسے پردہ بہت کچھ چل رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان خاموش بیٹھا ہے، ایسا نہیں ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اس بات کا ادراک نہیں ہے کہ انہوں نے ایک از خود نوٹس لیا تھا اور اس از خود نوٹس کو حکومت پاکستان نے مانا نہیں، اس حکم کو حکومت پاکستان مان نہیں رہی۔ الیکشن کروانے کا حکم سپریم کورٹ آف پاکستان کے 3 رکنی بینچ نے دیا اور حکومت پاکستان کہتی ہے ہم نے الیکشن نہیں کروانا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ میں نے اپنی ہر ویڈیو میں آپ کو بتایا کہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم ہے، یہ کسی سول جج کا حکم نہیں ہے، کسی ڈسٹرکٹ کورٹ کا حکم نہیں ہے، یہ پاکستان کی سب سے بڑی عدالت کا حکم ہے۔ اس کو نہ ماننا ناممکن ہے شہباز شریف کی حکومت کے لیے۔ کل آزاد کشمیر کے وزیر اعظم گھر گئے، اگلے 2 دن میں شہباز شریف صاحب گھر جا رہے ہیں، یعنی توہین عدالت کی کارروائی اب پتھر پہ لکیر ہو چکی ہے، اب بچنا ناممکن ہے۔ جمعے والا دن ایک دفعہ پھر مسلم لیگ نون کے لیے قیامت خیز دن ہوگا۔ اب یہ سارے اگر آپ کڑیاں ملائیں تو مریم نواز شریف سعودی عرب چلی گئی، نواز شریف لندن سے سعودی عرب آ گئے، وہاں پر علیحدہ کوئی کھچڑی پک رہی ہے، شہباز شریف صاحب یہاں پر دوڑے لگا رہے ہیں۔ کل صرف 12 گھنٹوں کے اندر، یہ پچھلے 12 گھنٹوں کے اندر شہباز شریف نے 2-3 ملاقاتیں پاکستان کی طاقتور شخصیات سے بیک ٹو بیک کی، یعنی ان کو بھی اس بات کا اندازہ ہو چکا ہے کہ اب شہباز شریف صاحب کا بچنا ناممکن ہو چکا ہے۔ پھر سہیل وڑائی صاحب نے خبر دی کہ کہیں نہ کہیں مذاکرات عمران خان کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے شروع ہو گئے، اسٹیبلشمنٹ نے کچھ گارنٹی عمران خان سے مانگی ہے، یعنی پسے پردہ بہت کچھ چل رہا ہے۔ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان کا آج بدھ کی شام اچانک اس معاملے کی کارروائی کا دوبارہ آغاز کرنا، پھر جو لارجر بینچ بنایا پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کے حوالے سے، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ شہباز شریف کی حکومت اب گھر جا رہی ہے اور پورے ملک میں ایک دم، یعنی کہ ایک ٹائم میں انتخابات ہوں گے یا پنجاب اور خیبر پختونخوا میں صرف انتخابات ہوں گے، اس ٹائم صرف طے کرنا یہ باقی ہے کہ اگلے 2 دنوں کے اندر شہباز شریف کی حکومت کے کن کن وزراء کے اوپر توہین عدالت لگے گا، سیاسی کیریئر کن کن لوگوں کا داؤ پر لگے گا۔ دس از ٹو بی سین، میں آپ کو انشاءاللہ اپڈیٹ کرتا جاؤں گا۔ انٹل نیکسٹ ٹائم، اللہ حافظ۔